हैदरी हैदरी अज़मत सहाबा का पासबा। चौथी दफा बोलेगा नारे हैदरी। जो पंजतनी है, जो मौलाई है, जो मौला अली को मुश्किल कुशा मानता है। पांचवी और आखिरी दफा बोलेगा हर आशिक की जान, हर आशिक की जान, हर आशिक की पहचान, मुनकिर की निकल जाएगी जान। कह रहा है ओरिजिनल सुन्नी हनफी रिजवी खिजरी ये बरेलवी पठान, और कहता है मेरी जान आला हजरत को आला हजरत मान। कहता है ये बिलाल खान। पंज नारे पंज तरी, पंज नारे पंज तरी, नारे हैदरी। कभी दर कांप जाता है, कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है। अरे अली का नाम सुन के अब भी खैबर कांप जाता है। नारे हैदरी। क्या बात। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्द व सना के बाद इज़्ज़त व तकरीम के लायक तशरीफ़ फरमा मुक़्तदर उलमा मुअज़्ज़ज़ मोहतशम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। चंद बातें आपके गोश गुज़ार करके गुफ्तगू समेट लूँगा। दुआ है अल्लाह हक़ बयान करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। काबिल अमल बातों पर हम सब को अमल करके ज़िंदगी की राहों को दुरुस्त करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरे ऐवान का एक बहुत बड़ा नाम, वो ख़ुद तो चले गए लेकिन अपनी यादें अपनी बातें छोड़ गए। सफ़े अव्वल के शुआरा में उनका शुमार होता है। थोड़ा लिखा लेकिन बहुत अच्छा लिखा। इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक़ है। सैयद सलीम गिलानी रहमतुल्लाह अलैह। आप फरमाते हैं ज़ीस्त यखबस्ता थी तारीक नेहा खानों में, एक किरण फूटी उजाला हुआ ऐवानों में। जहर आलूद फ़िज़ाएँ थी नमू से यारी, आप आए तो बहार आ गई वीरानों में। किसने अल्लाह से टूटा हुआ रिश्ता जोड़ा, उनसा मोहसिन न फ़रिश्तों में न इंसानों में। हुज़ूर की जलवागरी से पहले ये जहाँ जहाँ नहीं था, पूरी दुनिया में अंधेरे थे। आका तशरीफ़ लाते हैं और मक्का के गटाटोप अंधेरों में तौहीद का चिराग जलाते हैं। फिर इतने उजाले अनवार उतरे कि जो लोग दर दर पे धक्के खा रहे थे, आका की सदाए दिल नवाज ने उन्हें खींच के एक खुदा के आगे झुकना सिखा दिया। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कार नबूवत की ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम देने के लिए मैदान अमल में हैं। कुलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ्लिहू की सदा जज़ीरा अरब में गूंज उठी। तो जिस शख्स को सबसे पहले ईमान नसीब हुआ, ईमान लाने में जिसने सबकत इख्तियार की, वो इस उम्मत का पहला सूफ़ी भी है, सहाबी भी है, वो रास्त रू भी है, वो रास्त गो भी है। वो मामलाते दुनिया को सुलझाने का ढब और सलीका भी जानता है। मेरे नबी ने उसकी तारीफ़ की, फरमाया मैंने जिसको भी दीन दिया उसने तामुल से तरद्दुद से काम लिया, लेकिन फरमाया अबू बकर वो जवान है, मैंने दीन दिया इसने झोली में डाल लिया। हुजूर आते हैं दोस्त तो हर तरफ उजाले अनवार करम की बिरखा बरसती है। और दोस्तों, ये मेरा और आपका एज़ाज़ है, फ़ख्र है, शरफ़ है कि हम उस नबी के उम्मती बन के आए हैं जिसके लिए नबियों ने दुआएं की हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबे की दीवारें खड़ी करके कहते हैं रब्बना वबास फ़ीहिम रसूला, देख अल्लाह तेरा बाबरकत घर तामीर हो गया, अब तो उस प्यारे रसूल को भेज दे। यार, एक शख्स रोज़ाना मकान की छत पे खड़ा होता है और उदास निगाहों से उन राहों को देखता है जिन राहों से सोने मोहम्मद ने गुज़रना था। तबीयत में इज़्तिराब था, बेचैनी थी और ज़ुबान हाल से कहा करता था केरियाँ में केरियाँ, दर्दो गम दी केरियाँ,
अड्डियाँ चुक चुक रावां वेखां तेरियां। ये बहीरा राहब है जो रोज़ाना हुजूर की राहों में आके खड़ा हो जाता। मेरे नबी की आमद से 1000 साल कबल यमन से तुब्बा अव्वल उलमा की जमात को लेके निकलता है। रास्ते में यसरब आया तो उन्होंने बताया कि ये जा आखिर ज़मां मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की जा है और माजरत की अब हम यहाँ से आगे नहीं जाएंगे, हमारी आखिरी हिचकियाँ भी इसी सरजमी पे टूट जाएंगी। तो उसने उलमा के लिए घर बनाए। एक घर हुजूर के नाम का बना, अकीदत से चाँव से। उस जमात के बड़े आलिम शामून थे, वो घर उनके सुपुर्द किया और फिर हुजूर के नाम एक ख़त लिखा। ख़त की तहरीर सुनिएगा, ख़त की तहरीर बड़ी मीठी है। मैं तुब्बा अव्वल आप पर ईमान लाता हूँ, आप पर उतरने वाली किताब की तस्दीक करता हूँ। हुजूर मैं आपका सबसे पहला उम्मती हूँ और मुझे बरोज़े हशर अपने ग़ुलामों में शुमार फरमाइएगा। ख़त लिखा, शामून को दिया और एहसास ज़िम्मेदारियाँ खींच के तुब्बा को यमन ले आई। गुज़रते पास इतना कहा कि मेरे पे एक मेहरबानी करना कि अगर हुजूर मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ले आएँ तो मुझे उनके आने की ख़बर देना, और अगर वो मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ना ला सके तो ये ख़त संभाल लो, इसको आगे नस्लों में मुंतकिल कर देना। तुब्बा चला गया। उस शाख की बस्ती हुजूर की राहों में डेरे जमा के बैठ गई। भाईजान तुब्बा रोज़ाना वो राहें तकता, कहीं से कोई संदेशा, हवा का कोई झोंका मेरे नाम पैगाम मोहब्बत ले आए और मैं ख़ुद को खींच के दरे हबीब तक ले चलूँ। तुब्बा हिजरे रसूल में तड़प तड़प के जान दे देता है। उस शाख हुजूर की राहों में पल के बिछाए बैठी है। 1000 साल का तवील ज़माना बीत जाता है। हुजूर दुनिया में जलवा फिराज हुए, 53 साल मक्का में गुजारे और हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले आए। यहाँ ज़रा रुकिएगा, ठहरिएगा और सुनते चलिएगा वो ख़त जो 1000 साल पहले तुब्बा ने हुजूर के नाम लिखा। मदीना में जिस शख्सियत तक पहुँचा वो मदीने का बड़ा मोतबर सहाबी है। भाई उनका नाम लो तो लहजा मीठा हो जाता है। उस सहाबी का फ़ख्र कि उन्हें हुजूर की मेज़बानी का शरफ़ मिला। रूमी कहते जब हुजूर उनके घर तशरीफ़ ले गए तो चा चढ़ गया। इमरोज़ शाह शाहां मेहमां शुदस्तो मारा, जबरील बा मलाइक दरबां शुदस्तो मारा। जी मैंने अर्ज़ किया कि उस वक़्त तो अजीब कैफियत थी कि आज शाहों का शाह मेरे घर का मेहमान बना है और नूरियों का सरदार जबरील मेरे घर का पहरा दे रहा है। उस शख्सियत को ज़माना हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से जानती। ये ख़त उन तक पहुँचा। मुशावरत से ये बात तय पाई कि तकाज़े मोहब्बत ये है हुजूर आएँ तो सबसे पहले तुब्बा का ख़त हुजूर की खिदमत में पेश किया जाए। उसके लिए अबू लैला का इंतखाब हुआ। मंजर बड़ा दिल नशीन है यार। हुजूर तशरीफ़ लाए, अबू लैला सामने खड़े हैं और हुजूर ने देख के फरमाया क्या आप अबू लैला हो? काला नाम, जी मैं अबू लैला हूँ, लेकिन ये तो बताएं कि आपको किसने बताया? फरमाया जिस अल्लाह ने मुझे नबी बनाया। मोहब्बत का नगमा छिड़ा, कुछ दीवाने आए, घर बनाए, यादों के चिराग जले। मेरी राहों में कुछ दीवानों ने आके यहाँ मोहब्बत का नगमा छेड़ा और हुजूर फरमाते मेरे नाम मेरे दीवाने तुब्बा ने ख़त लिखा। फरमाया वो ख़त मुझे दे दो। यार ये तुब्बा भी हुजूर की राहों में है, उस शाख के डेरे हुजूर की राहों में है, बहीरा राहब की कुल्ली हुजूर की राहों में है। अल्लाह की खलील अल्लाह का घर बना के कहते रब्बाना वबास फीहिम रसूला, देख अल्लाह तेरा बाबरकत घर तामीर हो गया, अब तो उस प्यारे रसूल को भेज दे। कितने लोग हुजूर की राहों में खड़े हैं। एक दीवाने का तस्करा सुनो, कलेजे ठारो। जिसका तस्करा छेड़ने लगा हूँ उसका ताल्लुक ईरान के मशहूर शहर अस्फहान से है। उस शहर की सरदारी उस जवान के वालिद के पास थी। उस जवान को ज़माना सुलेमान फ़ारसी के नाम से जानता है। सुलेमान कहते मेरा वालिद मजूसी था, उसने मुझे मज़हब की तालीम घर से दिलाई, फिर खेती बाड़ी के लिए घर से बाहर निकाला तो सरेरा ईसाइयों का गिरजाघर आया। फरमाते मेरा जी चाहा कि मैं इन लोगों की मजहबी ज़िंदगी देखूँ, ये लोग कैसे हैं। काफ़ी देर बैठा रहा, रात मर्जी से घर आया तो वालिद गुस्से में था। कहाँ थे इस वक्त तक? सच सच बता दिया, गिरजे में था और मुझे उन लोगों ने मुतासिर किया है। अब उस मज़हब की मोहब्बत दिल में रखता हूँ। सुलेमान कहते मेरा वालिद डर गया कि कहीं ये मजूसियत को छोड़कर ईसाइयत को ना कबूल कर ले। मुझे मेरे वालिद ने लोहे की जंजीरों से जकड़ दिया
रद्द अमल के तौर पे ज़िद आई, फैसला कर लिया अब यहाँ नहीं रहना। सलमान कहते मुझे सबील मिली, मैं मुल्क शाम आया और वहाँ आके एक आलिम से मुलाकात की, अपने हालात से आगाह किया कि इस मज़हब की मोहब्बत मुझे यहाँ खींच लाई है। मैं शहर की सरदारी को ठोकर मार के आया हूँ, तिश्ना हूँ, मेरी प्यास बुझाओ। सलमान कहते तादम आखिर जब तक वो ज़िंदा रहा मैंने खिदमत की। मरने लगा तो मैंने कहा अब जाऊँ तो कहाँ जाऊँ? उसने कहा नसीबैन, वहाँ एक आलिम वो तेरी तशफ़ी करेगा। फरमाते मैंने उसकी भी खिदमत की। वो मरने लगा तो सरापा सवाल बन के सामने खड़ा था, अब जाऊँ तो कहाँ जाऊँ? उसने मुझे एक और जगह भेज दिया। फरमाते उसकी भी बड़ी खिदमत की। खिदमत का सिला ज़रूर मिलता है दोस्त। कहते जब वो मरने लगा तो मैंने कहा किस चौखट का बेकारी बनाएगा? उसने कहा सलमान बाखुदा अब मेरी नज़र में कोई ऐसा शख्स नहीं कि जिसकी खिदमत में मैं तुम्हें भेजूँ। जब ये बात की तो दिल की नैया डूबने लगी, अंधेरे छाने लगे यार, ऐसा लगा कि सामने दीवार आ गई। उस आलिम ने जब डूबती नैया देखी तो किनारा दिया। कहते सलमान अब आखिर ज़मा मोहम्मद का ज़माना करीब आ गया है। नखलुस्तान दो जले मैदानों के दरमियान तशरीफ़ लाएंगे। सलमान कहते अगर वो सरजमी में पालूँ तो उस नबी को पहचानूंगा कैसे? ध्यान से सुनिएगा। आपने फरमाया उनकी 3 निशानियाँ। नंबर 1 सदका नहीं लेंगे, नंबर 2 हदिया कबूल करेंगे, नंबर 3 उनके दोनों कंधों के दरमियान महाज़े कल्ब पे मोहरे नबुव्वत होगी। कहा सलमान अगर तू वहाँ पहुँच सकता है तो पहुँच जा। दौड़ लगा दी यार, रखते सफ़र बांधा। सरेरा बनी कल्ब का काफिला मिला। उनसे कहा कि मेरे पास कुछ गायें और बकरियां हैं, ये मुझसे ले लो और अपनी सरजमीन तक पहुंचा दो। वो राजी हो गए, लेकिन सलमान कहते जालिम बड़े थे। एक जगह पे जाके उन्होंने मुझे जकड़ लिया, गुलाम बना लिया। गुलामी तलख होती है दोस्त। कहते हैं मैंने बड़े धक्के खाए। उन्होंने मुझे एक यहूदी के यहाँ फ़रोख्त किया, फिर उस यहूदी ने मेरा सौदा एक और यहूदी के यहाँ किया। खैर फरमाते उस यहूदी का ताल्लुक हुजूर के शहर मदीना से था। मंजिल नसीब होगी यार, अब उड़ीकने लगे। एक दिन किसी ने आके कह दिया कि दीवाने जिसकी राहों में बैठे हो ना, वो प्यारे मोहम्मद दुनिया में जलवा फिराज हो चुके हैं। अब सलमान कहते मेरा जी चाहा कि मैं उड़ के हुजूर के कदमों में चला जाऊं। वो क्या किसी शायर ने कहा था कि ऐ ज़ोफ़ मदद कर, दर अहमद पे गिरा दे, दरबान कहीं उठ, कहूँ उठा नहीं जाता। गुलाम मर्जी से नहीं जीते दोस्त, हिजर की आग में जले, इंतज़ार की राहों में तड़पे, हमायूं गड़ियाँ, सादत बख्श लम्हे आए। सलमान कहते एक दिन मैं बाग में था, खजूर के दरख्त पे चढ़ा था और उसकी खिदमत में लगा था कि अचानक मेरे मालिक का चचाजाद भाई आया। बड़े गुस्से में था और आगे कहता है खुदा सत्यानाश करे औस खजरज का एक शख्स इद्दियाए नबूवत मक्का से हमारे यहाँ यसरब आया और लोग उसके गिर जमा हो गए। सलमान कहते मेरे जिस्म पर कपकपी तारी हो गई और मैंने ऊपर से छलांग लगा दी। अंजाम से बाखबर था, सवाल किया तो पीटा जाऊंगा, लेकिन तबीयत में नामे मोहम्मद की मस्ती चढ़ी थी भाई। अंजाम से बेनियाज होके हुजूर का तस्करा छेड़ा तो सलमान कहते वो तो गुस्से में था। उसने मेरे मुंह पे जोर का मुक्का मारा, जख्म पे जख्म खा के जी खूने जिगर के घूंट पी। आह न कर लबों को सी, ये इश्क है दिल लगी नहीं। और जो सीस तली पे धर ना सके वो प्रेम नगर में आए क्यों? आजमाइशें तो आती हैं, तकलीफें तो आती हैं। कहते उसने मेरे मुंह पे मुक्का मारा। खैर फरमाते मैंने बर्दाश्त किया। रात की तारीकी छाई, खाना लेके हुजूर की खिदमत में हाजिर हो गया। मेरे नबी उस वक़्त कुबा में अपने गुलामों के झुरमट में थे। ये मस्जिद नबवी के पड़ोस में 3-4 किलोमीटर के फासले पर। कहते खाना लेके चला गया। मैंने अर्ज़ किया हुजूर आप एक लंबा सफ़र करके मक्का से हमारे यहाँ यसरब आए हैं और मेरे पास ये सदक़े का खाना है और आप इसके हकदार ज़्यादा हैं, कबूल फरमा ले। सलमान कहते हुजूर ने वो खाना खुद नहीं खाया, अपने गुलामों में बांट दिया। एक निशानी पूरी होगी। कहते मैं फिर हाजिर हुआ। मैंने अर्ज़ किया हुजूर सदका नहीं हदिया है। मेरे नबी ने कबूल फरमा लिया। 2 निशानियाँ पूरी होगी। अब एक निशानी बाकी, दिल थाम के बैठिएगा। सलमान कहते हुजूर एक दिन बकी में अपने गुलाम की तदफीन में मशगूल थे, मैं भी वहाँ मौजूद था और मैं हुजूर के पीछे आके खड़ा हो गया। ये शौक खींच लाया, आज मोहरे नबूवत की ज़ियारत करूँगा। कहते जब पीछे आके खड़ा हुआ ना तो हुजूर ने पलट के मेरी तरफ देखा। ओ भाई, हया से आंखें झुक गईं, आंखों में उदासियाँ, दिल में मोहब्बत की बिछी कायनात। करीम ने पलट के देखा तो सलमान की आंखों में उदासियाँ थी। करीम करम करते हैं यार, कमर से चादर उठा देते हैं। जब कमर से चादर उठती है मोहरे नबूवत को देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, बदन से लिपटते हैं, फिर बदन को चूमना शुरू कर दिया। सलमान रोने लगे यार, आंखों में बहुत सारे अथरू थे। हुजूर फरमाते सामने आओ ना, सुनाओ ना, हमारा प्यार तुम्हें कहाँ से खींच लाया। मोहब्बत का नगमा छिड़ा, कुछ यूं कह गए यार, कभी अर्श पर कभी फर्श पर,
کبھی ان کے در کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ سنیے گا جی بھائی جان، میں نے عرض کیا یہ سلمان فارسی بھی حضور کی راہوں میں، طبہ اول بھی حضور کی راہوں میں، بحیرہ راہب بھی حضور کی راہوں میں، عشاق کے ڈیرے بھی حضور کی راہوں میں، اور بھائی اللہ کے خلیل اللہ کا گھر بنا کے کہتے ربنا وبعث فیہم رسولا، دیکھ اللہ تیرا بابرکت گھر تعمیر ہو گیا، اب تو اس پیارے رسول کو بھیج دے۔ سوال آپ سے ہے، مجھے بتائیے گا دوست، کیا تہجد کے وقت اٹھنا پڑا، ٹھنڈے پانی سے وضو بنانا پڑا، مصلی بچھانا پڑا، پیشانی جھکانا پڑی، منت سماجی کرنا پڑی، اور نہیں بھائی سوئے تھے، بخت سولا نکلا، باد صبا کے جھونکوں نے پیغام دیا، اور آتی ہیں مدینے سے ٹھنڈی ہوائیں، اور یہ جھونکے پیغام لے آئے یار۔ آنکھ کھلی تو ماحول میں تازگی خوشبو اتنی پھیلی ہوئی تھی کہ ہمیں ان ہواؤں نے فضاؤں نے مسکرا کے پیغام دیا، مبارک ہو کہ تم محمد کے غلام بن کر آ رہے ہو۔ تو بھائی جان یہ میرا اور آپ کا اعزاز، یہ میری خوش قسمتی، میں تیرا امتی، یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی، وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے، اور فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے۔ اور میرے قبلہ فرماتے ہمیں سو ناز ہے اس پر کہ ہم تیرے ہی منگتے ہیں، کوئی بھی در تیرے در کے سوا ہم نے نہیں دیکھا، حبیب دو سراسا دوسرا ہم نے نہیں دیکھا، جو پہنچا ہو سر عرش اولا ہم نے نہیں دیکھا۔ یہ میرا اور آپ کا اعزاز ہے دوست، ہم اس نبی کے امتی بن کے آئے جس کے لیے نبیوں نے دعائیں کی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے عرض کیا نا، اللہم انی اجد فی الالواح امتا ہم السابقون الاولون فاجعلہم امتی، قال تلک امت احمد، مالک میں نے الواح تورات میں ایک امت کو پڑھا ہے جو آئے گی سب سے آخر پہ، لیکن وہ نمبر پہلا لے جائے گی، اللہ وہ امت میری امت بنا دے، تو فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ بھائی جان 9 سوال تھے، ایک سوال یہ بھی کہ ایسی امت کو پڑا ہے صدقہ دیں گے، کھا بھی خود جائیں گے، وَيُجَرُونَ عَلَيْهَا، اور اس کا اجر بھی خود لے جائیں گے۔ پہلی امتیں جب صدقہ دیتی تو صدقے کی قبولیت کی دلیل کیا ہوتی؟ وہ صدقے کو اٹھا کے پہاڑ پہ رکھتے لیکن سینے میں دل دھک دھک کرتا، کیوں؟ اور بھائی آنکھیں دیکھتی تھی صدقے کی قبولیت، آگ آتی اٹھا کے لے جاتی، یہ صدقے کی قبولیت کی دلیل، اور جس کا قبول نہ ہوتا وہیں پڑا رہ جاتا۔ قوم میں شرمسار ہوتا کہ کتنا بد نصیب ہے کہ اس کے صدقے کو اللہ نے قبول ہی نہیں کیا۔ میرے بھائی ہمارا مال حلال کا ہے یا حرام کا، جائز طریقے سے کمایا یا ناجائز طریقے سے، لوگوں کی ہڈیاں توڑی یا خون نچوڑا، ہم نے جیسے بھی کمایا یہ ہمیں پتا ہے، قبول وہی ہوگا جو رزق حلال ہوگا۔ حرام کا کروڑوں بھی دیں گے تو قبول۔ پہلی مہربانی کیا ہوئی؟ اللہ نے ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال دیا، ہمیں رسوائی سے بچایا۔ وہ رسوا ہوتے تھے، اچھا اگر ان کا قبول ہوتا تھا تو وہ کھا نہیں سکتے تھے، بھائی آگ لے جاتی تھی۔ اور ادھر کہانی کیا ہے، صدقہ دیا خود کھایا اور اجر بھی خود لے گئے۔ اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے، فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ ایک سوال اور کیا اللہ، میں نے ایسی امت کو پڑھا، یاکلون الفیع، وہ مال فیع کھائیں گے۔ ایک ہوتا ہے مال غنیمت اور ایک ہوتا ہے مال فیع۔ مال غنیمت جنگ کے بعد جو دشمن سے مال حاصل ہوتا ہے مجاہدین میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ مال فیع اس مال کو کہتے ہیں جس میں جنگ کی نوبت نہ آئے، دشمن مارے خوف کے ویسے ہی دم دبا کے بھاگ جائے، بغیر مشقت جو مال حاصل ہوتا ہے بھائی اسے مال فیع کہتے ہیں۔ اللہ وہ امت میری امت بنا دے، فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ اچھا ایک سوال اور کیا اللہ، ایسی امت کو پڑھا وہ نیکی کا ارادہ کریں گے۔ بھائی جان نیکی کی نہیں، صرف نیکی کا ارادہ، اور ارادہ کیا کیا؟ دکھیوں کے کام آؤں گا، بیواؤں کے کام آؤں گا، کانٹوں بھری بستی میں سنت کے پھول اگاؤں گا، جیوں گا اللہ کے لیے، مروں گا اس کے دین کے لیے، میری دھڑکنیں میری سانسیں قرآن کی نوکری میں گزریں گی۔ یہ نیکی کا ارادہ ہے۔ میں اور آپ یہاں میلاد کے اس پروگرام میں جمع ہوئے اور یہاں بیٹھے اللہ رسول کی باتیں سنی، دل کے دروازے پر زوردار دستک ہوئی، عمل کے جذبے بھائی جان پھوٹنے لگے، عمل کی راہیں آسان ہونے لگی۔ یہاں بیٹھے بیٹھے جذبہ کیا نصیب ہوا بھائی؟ اللہ نے لاکھوں نہیں کروڑوں سے نوازا۔ آج مر گیا کل دوسرا دن کون یاد رکھے گا؟ تو جذبہ کیا نصیب ہوا؟ میری دیوار کے متصل میرے غریب بھائی کا گھر، اور کچی دیواروں سے چیخوں کی آوازیں آتی ہیں۔ صفا کتنا ہو گئے، شاید کہ
सीने में दिल नहीं पत्थर रखता हूं। भाईजान यहां बैठे बैठे जज्बा क्या नसीब हुआ, मेरा मां जाया है, नसीब अपना अपना है भाई। तुम्हारी मईशत आसमान को छू रही है और वो गुर्बत की लकीर से भी नीचे खड़ा है, वो मिस्त्री के पीछे दावड़े उठाता है, वो रेडी पे फल बेचता है। और भाईजान यहां बैठे बैठे जज्बा नसीब हुआ कि दुखी भाई की मदद करूंगा। वो किसी ने कहा था कि तू करोड़पति कैसे बना, उसने कहा था मैंने नीचे वालों को लखपति किया तो अल्लाह ने मुझे करोड़पति बना दिया। अशफाक अहमद कहते हैं कौन सा पल्ले से देना होता है भाई, ओए अल्लाह के दिए से देना है ना। यहां जज्बा नसीब हुआ। और रिज्क बांटने से याद रखिएगा रिज्क कम नहीं होता। यहां बैठे बैठे जज्बा क्या नसीब हुआ कि मेरा भाई मेरी बहन गुर्बत की लकीर से भी नीचे खड़े हैं और मेरे पास इतनी आसानियां इतनी आसूदगियां, और इस दौलत को कहां ले जाऊंगा, आज मर गया कल दूसरा दिन। जज्बा क्या नसीब हुआ, मैं अपने दुखी गरीब बहन भाइयों की मदद करूंगा। और भाई जज्बा नसीब हुआ। इस बस्ती में बहुत सारे घर जहां चिराग नहीं जलते, बहुत सारी बेटियां घरों में बूढ़ी इसलिए हो गई कि उसके बूढ़े बाप के पास देने के लिए जहेज का सामान नहीं था। भाई चांदी उतराई बेटियों के बालों में। मुफलिस को फिर उम्मीद है कि बारात आएगी। किताब अजीज का एक और बाब बीत गया, जहेज बन न सका और शबाब बीत गया। और जज्बे नसीब हुए, वो मजदूर की बेटी, वो गरीब की बेटी, मेरी बेटी, अल्लाह ने रिस्क से नवाजा है, बाइज्जत उसे उसके घर से रुखसत करूंगा। यहां बैठे बैठे नेकी का जज्बा नसीब हुआ। यहां भी रुकिएगा, यहां भी ठहरिएगा, यहां भी तवज्जो दिलाता चलो भाईजान, यहां बैठे बैठे नेकी का जज्बा तो नसीब हुआ कि मैं दुखियों के बेवाओं के काम आऊंगा। लेकिन यहां नेकी जब करनी है तो गुमनाम करनी है, नेकी करनी है तो दाएं को देना है, बाएं को खबर भी ना हो। इश्तिहार नहीं लगाना, 20 बंदे पीछे खड़े हैं, 10 बंदे तस्वीरें बना रहे हैं, आटे का थैला या 500 का नोट दिया, निगाहें झुकी हैं, न जाने अपने खुदा से वो क्या कह रही है या क्या कह रहा है कि मालिक मेरी गुर्बत ने मुझे किन कमीनों में लाके खड़ा कर दिया। और भाईजान ऐसा इश्तिहार वो 500,000 का नोट देके पूरी बस्ती में, पूरे मोहल्ले में, पूरी बरादरी में उनकी गुर्बत का तमाशा बनाया जाए तो ऐसी सखावत लाखों की नहीं, अगर करोड़ों की भी हुई ना तो अल्लाह कबूल नहीं फरमाएगा। जज्बा नसीब क्या हुआ, मैं नेकी करूंगा तो गुमनाम। और भाईजान याद रखिएगा, जिसे ये गुमनाम नेकी का नशा नसीब हो जाए ना, यकीन जानो उसकी जिंदगी का जब आखिरी सांस इस दुनिया से रुखसत होता है ना, उसका लाशा उठा के कब्रिस्तान लाते हैं, जनाजे गाह तक लाते हैं, तो फिर उस दिन शोर मचता है। वो गुमनाम नेकी भाईजान उस दिन जनाजे में आ जाती है। और शोर क्या मचता है, ये खाना खिलाता था। शोर क्या मचता है, ये मेरे बच्चों को कपड़े लेके देता था। शोर क्या मचता है, ये हमारे घर में राशन डालता था। भाईजान उस दिन इस गांव से ये भी शोर उठे कि हमने तो फेसबुक पे इसका इश्तिहार नहीं देखा, हमने तो इसके घर के बाहर लंबी लाइनें लगी हुई नहीं देखी, इसकी फैक्ट्री, इसके कारखाने के बाद बाहर 500,000 बंदे को 5 घंटे धूप में जलील होते नहीं देखा। और भाईजान गुमनाम नेकी का जज्बा यहां बैठे बैठे नसीब हुआ। लोगों की गुर्बत का तमाशा नहीं बनाया, 500,000 देके गांव में, बस्ती में, मोहल्ले में, बरादरी में जलील नहीं किया। गुर्बत बहुत बड़ा इम्तिहान होता है भाई, ये गुफर तक ले जाती है। मैं शारे इब्राहिम खलील पे बैठा था तो मेरे साथ एक इहराम से लिपटा नौजवान आया, मैंने बेतकल्लफी से उसके कंधे पे हाथ रखा तो मैंने कहा थक गए हो, कहता है चौथा उम्र है। मैंने पूछा कहां से हो, कहता है कश्मीर से। हालात पूछे, कहता है मेरे अपने खानदान के 17 लोग शहीद हुए, भतीजों भांजों के नाम लिए। और मैंने मैशी हालात पूछे, कहता है गुर्बत। और साथ उसने कहा मुझे भी किसी ने उम्रा करवाया। और अगली बात जिसने तड़पा दिया वो कहता है मौलाना एक दुआ किया करो, गुर्बत एक जगह पे ना ठहरे, ये घर बदलती रहे। वो कहती सितम ये है, ये घर नहीं बदलती। जब ये घर नहीं ना बदलती तो हमारे गरीबों के भरम टूटते हैं। और आज तो गरीबों के भरम टूट रहे हैं भाई, गमों की धूप में काटा है जिंदगी का सफर। रास्ते में कोई शजरे सायादार न था। हमारा कहना भाई जमीन पे उतरो, ये जो हमें बोने नजर आते ना, जमीन पे उतरो, शजरे सायादार भी बनो, शजरे फलदार भी बनो। हस्ती पलकों के नीचे गम भी पलते हैं, मगर कौन देखता है इतनी गहराई में। और भाईजान अल्लाह ने दौलत से नवाजा है, नेकी का जज्बा नसीब हुआ है, अमल अच्छा करना चाहते हो लेकिन गुमनाम दिखलावे वाला अमल। लोग हमें मिलते हैं वो कहते हैं मौलाना ये तरगीब है, तरगीब और तजलील में फर्क ही नहीं हमने किया। जिसको हम तरगीब कह रहे हैं ना, माजरत से कहूंगा ये गरीबों की तजलील हो रही होती है। जिसको 500,000 का नोट देते हो ना, उससे पूछो कि वो कितनी मुश्किल से वो हाथ आगे, मजबूरी खींच लाई ना भाई, किसी का जी तो नहीं जाता किसी के आगे हाथ फैलाने को। लेकिन जिस तरह हम देते हैं जो है ना, वो हम खिदमत करते हैं, वो तरीका भला नहीं। तरगीब और तजलील में फर्क कीजिएगा। आइए मैं आपको बताता हूं तरगीब किसे कहते हैं। हुजूर ने गज़वा तबूक के मौका पर फंड का ऐलान किया, हर एक ने अपनी अपनी इस्तेताअत के मुताबिक दिया।
جب سیدنا صدیق اکبر کی باری آئی نا، ٹاٹ کا خرقہ پہنا، کانٹوں کے تکمے لگائے، حضور کی خدمت میں حاضر ہے، یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی، اللہ نے جبریل علیہ السلام کو حکم دیا میرے محبوب کی چوکھٹ پہ حاضر ہو جاؤ، لیکن فرمایا جانا اس طرح جس طرح ابو بکر گئے ہیں، ٹاٹ کا خرقہ پہنو، کانٹوں کے تکمے لگاؤ۔ جبریل حاضر خدمت ہے، حضور فرماتے جبریل آج کس ادا میں آگے؟ عرض کی آج کی ادا جو ابو بکر نے اپنائی ہے وہ اللہ کو بڑی پسند آئی ہے۔ اور بھائی جان ترغیب یہ ہے، اور جس کو آپ ترغیب کا نام دیتے ہو میں ترغیب کا نام دیتا ہوں، وہاں تو خفیہ کرنے والا کام تھا۔ سنتے چلیے گا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، حضرت عمر ملاقات کے لیے آئے، آپ فرماتے وہاں میں نے ایک رجسٹر دیکھا جس پر کچھ نام لکھے تھے، بیوہ کے، یتامہ کے، مساکین کے، اور ساتھ معاونین کے نام بھی تھے۔ ایک جگہ پہ بیوہ کا نام تھا، خدمت والے کا نام نہیں تھا۔ حضرت عمر فرماتے وہاں میں نے اپنا نام لکھ دیا کہ اس کی خدمت میرے کندھوں پہ۔ اگلے دن گئے، دستک دی، کہا میں حاضر، کہا شکریہ، ایک صاحب آئے، گھر کے سارے کام کر کے چلے گئے۔ فرماتے دوسرے دن پھر چلا گیا، میں نے کہا حاضر، کہا آنے والا ذمہ دار بڑا ہے، کہا کون ہے؟ کہتی میں نہیں جانتی۔ وہ آتے ہیں، دستک دیتے ہیں، میں پردے میں چلی جاتی ہوں، وہ برتن دھوتے ہیں، وہ جھاڑو دیتے ہیں، وہ مشکیزیں بھرتے ہیں اور چلے جاتے۔ حضرت عمر فرماتے دل میں شوق پیدا ہوا، دیکھوں تو صحیح وہ ہے کون۔ تیسرے دن پھر چلا گیا، ایسے زاویے میں کھڑا ہوا جہاں سے آنے والا مجھے آسانی سے دکھائی دے۔ دھیان سے سنیے گا، حضرت عمر فرماتے ایک شخص آیا تو میں نے آواز دے کے کہا کون ہو بھائی آپ؟ تو آواز آتی ہے امیر المومنین۔ آگے بڑھ کے دیکھا تو پاؤں میں جوتے بھی نہیں تھے۔ عرض کیا حضرت جوتے ہیں نہیں ہیں، ارادہ تن نہیں پہنے۔ آپ فرماتے ارادہ تن نہیں پہنے، کہا کیوں؟ کہا یہ وقت لوگوں کے آرام کا ہے، جوتے اس لیے نہیں پہنے کہ کہیں میرے قدموں کی آہٹ کی وجہ سے کسی کی نیند میں خلل نہ آئے۔ طبیعت کی حساسیت دیکھیے گا، ہم تو ڈرم پیٹتے ہیں، ہم تو ڈھول پیٹتے ہیں، ہم سایہ لجاجت سے کہے بھائی ترلا کرے کہ پتر تھوڑی جی آواز کٹ کر لے، ڈنڈے سوٹے لے کے نہیں آیا، بدماشی نہیں کرنے آیا، ترلا کرنے آیا۔ ہم سائیکی کے حق بھی تو بڑے ہوتے ہیں نا بھائی۔ وہ غریب آدمی آ کے ترلا کر دے اور آگے سے رد عمل کتنا گندا ہے، میرے گھر میں گانا چلا ہے، تمہیں کیا تکلیف؟ اور وہ واشوں کو لے کے مکان کی چھت پہ چڑھے گا اور اس شریف آدمی کی بیٹیوں کو چھیڑے گا، آوازیں کسے گا، اس کے گھر کے باہر گندگی روڑے اٹکائے گا۔ یہ ہمارے رویے ہیں۔ اور یار سیدنا صدیق اکبر آتے ہیں تو پاؤں میں جوتا کیوں نہیں پہنتے؟ یہ وقت لوگوں کے آرام کا ہے، میرے قدموں کی آہٹ کی وجہ سے کسی کی نیند میں خلل نہ آئے۔ اور دوسری بات جس کی طرف میں نے آپ کی توجہ جانی ہے، یار رات کے اس وقت میں آئے جس وقت میں اللہ کے علاوہ انہیں کوئی بھی نہیں دیکھ رہا تھا۔ ہمارا مزاج ہے، ہم تو ہمارے ہاں تو نیکی اسے کہتے جو دکھائی دے، ہمارے ہاں نیکی وہ ہوتی جو جس کا شور سنائی دے۔ ہمیں تو اتنی دیر تک چین ہی نہیں آتا بھائی جتنی دیر تک پوری بستی میں سنا نہیں لیتے۔ اگر کسی کی خدمت کی ہے نا، کوئی پاس دیکھ نہیں رہا، کوئی سن نہیں رہا، تو بھائی جان ہم پھر بہانے سے سناتے، وہ آیا تھا یار، ترلا کیا، مجھ سے نہ رہا گیا، میں پھر اندر جا کے روتا رہا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، سنا تو لیا، نفس کو تو حظ مل گیا کہ سخی کے دروازے پر سائل خالی نہیں گیا، گم نام نیکی۔ میں نے عرض کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اللہ میں نے ایک امت کو پڑھا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے، نیکی کی نہیں، اور نیکی کا ارادہ کیا؟ دکھیوں کے، بیواؤں کے کام آؤں گا، غریب بھائی کی کفالت لوں گا۔ یہ نیکی کا جذبہ یہاں بیٹھے بیٹھے نصیب ہوا۔ ساتھ میں نے توجہ دلائی کہ نیکی کرنی تو گمنام کرنی، دکھلاوے والی نہیں کرنی۔ بھائی جان میں نے عرض یہ بھی ساتھ کیا کہ جس کو ہم ترغیب کا نام دیتے ہیں وہ ترغیب نہیں، وہ نفس کے لیے ساری باتیں ہوتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھ کے بات کو آگے بڑھا لیتا ہوں۔ یہاں بیٹھے بیٹھے نیکی کا ارادہ ہوا، ابھی یہاں سے اٹھ کے گئے نہیں، ابھی کسی دکھیے کے کام آئے نہیں، ابھی کسی گرتے کو سہارا دیا نہیں، ابھی کسی کی بیٹی کے سر پر شفقت کا ہاتھ نہیں رکھا۔ آپ جانتے ہو ان جذبوں کی اللہ کے ہاں قدر کیا ہے؟ سنتے چلیے گا۔ ایک شخص کے نامہ اعمال میں حج لکھا ہوگا، وہ اللہ سے عرض کرے گا یا اللہ میں نے حج نہیں کیا، تو اللہ فرمائے گا بتا جب حاجیوں کے قافلے چلتے تھے دل تڑپتا تھا؟ تو وہ کہے گا یا اللہ دل تو تڑپتا تھا۔ فرمایا اسی تڑپ کی وجہ سے تیرے نامہ اعمال میں ہم نے حج لکھ دیا۔ اللہ میں نے ایسی امت کو پڑھا وہ نیکی کا ارادہ کریں گے، ارادے سے نیکی عطا ہوگی، کریں گے ایک لکھی ایک نہیں 10 جائیں گی۔ اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے۔ فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ ایک سوال اور کیا، اللہ ایسی امت کو بڑھا وہ گناہ کا ارادہ کریں گے۔ گناہ کیا نہیں بھائی، پروگرام بنا، رات شراب خانے میں جا کے شراب کے جام اڑائیں گے، بند کمروں میں آبرو ریزی کریں گے۔ منحوس خیال آ گیا، میں تنکوں کے نشے من میں میری ہمسائیگی میں بسنے والے سنگے مرمر کے بنے گھروں میں رہے، میرے بچے نانے شبینوں کو ترسے، اس کے گھر میں گھی کے چراغ جلے، میں قسم پرسی کی زندگی گزاروں، وہ عیش و عشرت میں رہے۔ منحوس خیال کیا آیا؟ راہزن بنوں گا، لٹیرا بنوں گا، ہاتھ حرام کی طرف بڑھاؤں گا۔ یہ اس نے گناہ کا ارادہ کیا۔ شراب کے جام لبوں تک نہیں آئے، ہاتھ حرام کی طرف نہیں بڑھا،
بھائی جان ابھی کسی کی عزت پہ ہاتھ نہیں ڈالا, اس نے گناہ کا ارادہ کیا ہے. کیا فرشتے کو حکم ہے کہ میرے بندے کے دماغ کی سکرین پر اس وقت جو گندے خیال آ رہے ہیں مجھے پسند نہیں اور اس کے کھاتے میں گناہ ڈال دو؟ وہاں نیکی کا ارادہ کیا تو عطا ہوئی, یہاں گناہ کا ارادہ کیا تو گناہ لکھا جائے گا. نہیں بھائی, روک لیا گیا. ہو سکتا ہے یہ جو قدم سیل میں گھر کی طرف اٹھ رہے ہیں اللہ کے گھر میں آ جائے, یہ جو ہاتھ حرام کی طرف بڑھا رہا ہے اللہ کے تھوڑے پر راضی ہو جائے. اور جوانوں, گناہ کے ارادے سے گناہ نہیں لکھا جائے گا. فطرت میں بھول جانا ہے, گناہ کا ہو جانا ممکن ہے. اگر گناہ سرزد ہو جائے گا تو لکھا بھی ایک جائے گا, اور اگر کوئی ندامت کے اتھرو اس کی چوکھٹ پہ لے کے آ جائے, کیے ہوئے گناہوں پر شرمسار ہو جائے, ہجرت کر کے آ جائے, یار اللہ کی عادت ہے, اللہ اس کے گناہ کو لوح محفوظ سے مٹا دے گا. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا میں نے امت کو پڑھا ہے وہ گناہ کا ارادہ کریں گے, ارادے سے نہیں لکھا جائے گا, ہو جائے گا تو لکھا بھی ایک جائے گا. اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے. 9 سوال تھے اور ہر سوال پہ ایک ہی جواب تھا, اور آخر پہ عرض کرتے ٹھیک ہے اللہ وہ امت میری نہیں بنانی تو نہ بنا, مجھے ہی اس محمد کا امتی بنا دے. تو پھر ہم دوست کیوں نہ کہیں یہ میری خوش قسمتی, میں تیرا امتی, یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی, وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی. میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے, فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے, جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے. یہ میرا اور اعزاز, آپ کا اعزاز کہ ہم حضور کے بن کے آئے. یار حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کے مابین تشریف فرما تھے, اور میرے نبی کا تذکرہ شروع ہوا. آپ فرماتے آنے والا بڑی عظمتوں کا حامل ہوگا, ان کا نام احمد ہوگا. جب میرے محبوب کا تذکرہ حضرت عیسیٰ کے لبوں پہ آیا تو وہاں جتنے حواری بیٹھے تھے ان میں سے ایک کھڑا ہو گیا. اس نے کہا ایک سوال ہے, آنے والا نبی آپ سے افضل ہوگا؟ دیکھیے تقاضۂ محبت ہے نا, بیٹا شاگرد مرید کہتا ہے میرے رشتوں سے افضل کوئی نہیں, امتی بھی کہتے ہیں میرے نبی سے افضل کوئی نہیں. وہ تو بدبخت ہے نا جو نبی بھی کہے اور عیب بھی نکالے. محبوبہ تے نکتہ چینی جڑے کرن تو باز نہیں آندے, اصل منافق جانو انہاں نوں او جھوٹا جتاندے. سانو دسیا عشق دے مفتی جڑا مڑ مڑ پیا فرماوے, آزم جتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر نہ آوے. او بھائی عیب ہو بھی تو نظر نہیں آتا, اور یہاں تو عیب نام کی چیز ہی نہیں. وہ خلیفہ وقت نے لیلا کو ایک دفعہ اپنے دربار میں بلایا اور بلا کے بڑی سنائی. اس نے کہا میں نے تیرے نام کا بڑا شورا سنا ہے, میرے خیالوں میں تھا کہ تو حسن کی پری پیکر ہوگی, نرگسی آنکھیں, شربتی لہجہ ہوگا, تبھی تو کیس ہوش کھو بیٹھا, تجھ میں کھبسا گیا, تو نے متاثر نہیں کیا, تجھ سے زیادہ خوبصورت میرے دربار میں کام کرنے والی. آئینہ دکھایا, بھائی رستہ بدلا, پانی پانی ہوئی نہ بھائی. رومی وہ ساری گفتگو بیان کرتے, گفت لیلا را خلیفہ کانت ہوئی, کس تو مجنو شد پریشان و گوی, از دیگر خوباں تو افزو نیستی, گفت خامش چو تو مجنو نیستی, دیدہ مجنو اگر بودے ترا, ہر دو عالم بے خطر بودے ترا, با خودی تو لیک مجنو بے خودست, در طریق عشق بیداری بدست. رومی کہتے جب کھری کھری سنائی نا تو لیلا غصے میں آگئی, کہتی گفت خامش چوں تو مجنو نیستی, تو کو مجنو تو نہیں, خاموش ہو جا. اور کہا دیدہ مجنو اگر بودے ترا, وہ کہتے ہیں مجنو کی آنکھ سے دیکھتا تو عیب نظر نہ آتا. با خودی تو لیک مجنو بے خودست, وہ کہتے جس کوچے میں مجنو نے قدم رکھا ہے وہاں ہوش کو چھٹی دے کے آنا پڑتی ہے, ہوش والوں کو اس کوچے سے کچھ بھی نہیں ملتا. اور بھائی لیلا تو تھی رنگ کی کالی یار, لیکن آزم جتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر نہ آوے, اور وہاں تو عیب نام کی چیز ہی نہیں بھائی. اور لیلا کو دیکھنا ہے تو مجنو کی آنکھ سے دیکھو, اور اگر محمد عربی کو دیکھنے کا شوق ہو نا تو نگاہ صدیق سے دیکھا کرو, نگاہ فاروق سے دیکھا کرو, پھر عیب نہیں, پھر تمہیں کمال نظر آئیں گے. ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے, تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا, تیری شان دا کرے مقابلہ جیڑا انہوں عاشقاں اصلی چور ڈٹھا. کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے, پیندا رات جنے ایہو شور ڈٹھا, اللہ والیاں گل مکا دیتی, تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا. میرے قبلہ فرما دے تم نے پتہ نہیں کس کو دیکھا جو سکی بیٹی کو نہیں بخشوا سکتا, سنبھلتا نہیں جن سے اپنا دوپٹہ, سنبھالیں گے کیا وہ کلیجہ کسی کا, ہم تو الیکشن میں اسے ووٹ نہیں دیتے جو تھانے سے نہ چھڑا سکے. آپ فرماتے ہم نے اس نبی کا کلمہ پڑھا ہے جس نے فاطمہ الزہرا کو قریب کیا اور فرمایا بیٹی فاطمہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہے. آپ فرماتے ہم نے اس نبی کا کلمہ پڑھا جس کی انگلی اٹھے چاند قدموں میں آئے, سورج اثر کے وقت پہ پلٹ جائے, وہ سکیاں کھجوراں اگا جان دائے, وہ گنگیاں تھی گلاں کرا جان دائے, وہ پتھراں تھی کلمے پڑھا جان دائے. قطرے کو سمندر ذرے کو ستارہ کرتے ہیں, کونین کو خم آ جاتا ہے جب زلف سوارا کرتے ہیں. میرے بچپنے کی پہلی تقریر حسن مصطفیٰ علماء سے سنا تھا, جو حضور کے حسن کے قصیدے پڑھتا ہے ہر دل عزیز ہوتا ہے. میں پورے پاکستان میں گیا, عزتوں سے نوازا گیا. وہ بچپنے کی تقریر, میرے ایوان کا بڑا نام حضرت جانتے ہو گے ابو البیان کے نام سے جانے جاتے ہیں,
وہ خود چلے گئے لیکن اپنی یادیں بہت ساری چھوڑ گئی. بڑا شوخ لہجہ تھا ان کا لکھا ہوا مقالہ میں نے ازبر کیا اور اس کی آج بھی کچھ الفاظ میرے دماغ کی سکرین پر نقش ہے. آپ بڑے خوبصورت لہجے میں حضور کی عظمت کو بیان کرتے ہیں. آپ فرماتے آؤ میں تمہیں بتاؤں میرا نبی کتنا عظیم تھا. اٹھے تو فلک کو عروج ملے, بیٹھے تو دھرتی کو سکون ملے, پسینہ آئے تو گلشن مہکنے لگے, بات سنائے تو پھول جھڑنے لگے, جس کے چہرے سے صبح کو سویرا ملے اور جس کی زلفوں سے شب کو اندھیرا ملے, جس کی تبسم سے جنت مچلنے لگے, جس کے غصے سے جہنم ابلنے لگے. وہ نبی اشارہ کرے آفتاب شک ہو جائے, انگلی اٹھائے ماہتاب فک ہو جائے. وہ نبی سر اٹھا کے بولے تو قرآن بنتا جائے, سر جھکا کے بولے تو حدیث بنتی جائے. ہم نے تو اس نبی کا کلمہ پڑھا. ہم نے اپنے بچپن میں حضرت کا ایک بیان سنا. وہ ایک شعر اکثر کثرت سے وہ جب بھی میلاد کا موسم آتا ہے تو پڑھتے ہیں. ہم نے سنا اور سن کے ہی ازبر ہوا. اور وہ اعظم چشتی کا بلال بھائی بھی دیگر لوگ بھی پڑھتے ہیں. اور وہ کیا خوب اعظم چشتی نے کہہ دیا کہ تو ہجے میرا یار نہیں ڈٹھا, جنو ویہ کے چند شرماوے, ادھی راتی دن چڑھ جاوے, جے او رخ تو نقاب ہٹاوے, جے او نکلے سیر کرن نو سارا گلشن سیس نواوے, آتا دھرتی لف لف جاوے, جے او ہاتھ پھلاں وچ رکھے ہاتھ پھلاں تو ود جاوے, نین نشیلے مست رسیلے وچ سونا کجل سہاوے, اوے اکھ اگڑے تے انج پیا جاوے جویں میں خانہ کھل جاوے. علم خدا نے انہاں دتا عقلاں وچ نہ آوے, عقل خدا نے انی دتی علماں وچ نہ آوے, بجلی ڈردی لشک نہ مارے متا بے ادبی ہو جاوے, کیے جاز نظر وچوں دی جو آوے وک جاوے, اور خلق دے نے مولی دنیا کوئی ورلا ہی جان بچاوے. اعظم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے. ہم نے تو اس نبی کا مرحبا بس یہیں پہ گفتگو سمیٹ لیں. عیسیٰ علیہ السلام کے لبوں پہ میرے محبوب کا تذکرہ, اور حواری نے کہا وہ افضل ہوں گے آپ سے. تو سنیے گا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا. فرماتے تم افضل ہونے کی بات کرتے ہو, اگر اس نبی کے نالین کے تسمے کھولنے کی سعادت مریم کے بیٹے عیسیٰ کو نصیب ہو جائے تو یہ بھی بڑے مقدروں کی بات ہے. تو پھر ہم کیوں نہ کہیں یہ میری خوش قسمتی, میں تیرا امتی, یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی, وہ کہیں امتی تو بھی کیا یا نبی, میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے. فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے, جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کر.